अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। हम सादिया अफसार। ऐसे मालूम होता है कि जैसे नेटो और यूरोपीय यूनियन का इख्तिताम बहुत करीब है और शायद नेटो ममालिक के लिए रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से ज़्यादा खतरा प्रेसिडेंट ट्रंप बनते जा रहे हैं, अमरीकी सदर जो कि उनके इत्तेहादी हैं। अगर आप देखें वेनेजुएला के बाद ग्रीनलैंड के मामले के ऊपर भी इख्तलाफ आपको नज़र आता है। नेटो के जितने भी यूरोपीय ममालिक हैं, जिसमें अगर आप देखें फिनलैंड है, नॉर्वे, फ्रांस, स्वीडन, डेनमार्क, जर्मनी, नीदरलैंड्स और बरतानिया, इन तमाम ममालिक ने यूएस को ये पैगाम दिया है कि हम डेनमार्क के और ग्रीनलैंड के साथ खड़े हैं, लिहाजा इस किस्म की कोई कार्रवाई ना की जाए। जबकि प्रेसिडेंट ट्रंप फिर से बयान दे चुके हैं कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ग्रीनलैंड को हासिल करें और जो मुल्क भी इसकी मुखालफत करेगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। लिहाजा उन्होंने भी इन तमाम नेटो कंट्रीज़ को वार्न कर दिया। नेटो अमेरिका उसका हिस्सा है, लेकिन इस वक्त में यूएस और नेटो के जो दीगर कंट्रीज़ हैं उनकी बात कर रही हूँ, क्योंकि आपको यही मद्दे मुकाबिल नज़र आते हैं। अच्छा, बयान तो आ गया कि जी हम ग्रीनलैंड का साथ देंगे, हम डेनमार्क का साथ देंगे, और अगर ग्रीनलैंड पर अमरीकी कब्जे की कोशिश हुई तो फिर इससे नेटो के तमाम ममालिक के अंदर बहुत रिफ्ट्स और बहुत तलखी पैदा हो जाएगी। अब दोनों ने अपनी अपनी पोजीशंस ले ली। एक तरफ यूएस है, अमरीकी सदर हैं, और दूसरी तरफ यूरोपीय ममालिक हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये यूरोपीय ममालिक, क्या नेटो के, अमेरिका के अलावा जितने रुकन ममालिक हैं, वो इतनी सलाहियत रखते हैं कि किसी सूरत वो प्रेसिडेंट ट्रंप को या अमेरिका को रोक सकेंगे? तो उसका जवाब बहुत सिंपल है और जवाब नफी में है। इसका जवाब है कि नहीं, उनमें इतनी सलाहियत मौजूद नहीं है। जैसे अमेरिकी सदर वेनेजुएला पर हमले को एक बहुत अपने लिए अहम समझते हैं, अमेरिका के लिए अहम समझते हैं। वो बार बार बताते हैं कि जनाब दिस वाज आवर बैकयार्ड, दिस स्टिल इज़ आवर बैकयार्ड एंड दिस इज़ वेस्टर्न हेमिस्फेयर, और यहाँ पे किसी किस्म की जो इंटरफेरेंस होती है, जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट बनती है, तो फिर हम वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। सिमिलरली ग्रीनलैंड पे भी उनको यही इशू आता है कि ग्रीनलैंड भी हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए अहम हो गया है, वरना चाइना और रूस की पेनिट्रेशन आपको वहाँ ज़्यादा नज़र आएगी, और अगर ऐसा होता है तो हम तो कुछ कर जाएंगे ग्रीनलैंड के अंदर, लेकिन बाकी ममालिक कुछ नहीं कर सकेंगे। सो इस पे भी उनकी पोजीशन बड़ी क्लियर है। नाउ द थिंग इज कि वेनेजुएला पर हमला हुआ, आपको दीगर ममालिक की तरफ से बयानात नज़र आए, बिल्कुल आए, और अगर बयानात देख लें तो आपको बरतानिया की तरफ से भी नज़र आया, आपको डेनमार्क की तरफ से भी नज़र आया, लेकिन कोई भी मुल्क क्या प्रैक्टिकली इस चीज़ को रोक सका? क्या प्रेसिडेंट ट्रंप के और अमेरिका के खिलाफ खड़े होने की इनमें इतनी जुर्रत है? तो नहीं है। अच्छा, अब एक और बड़ा इंटरेस्टिंग मैं आपको बयान सामने रखती हूँ, जो कि इटली के वजीर दिफा का है, ग्वाइडो क्रोसेटो। उन्होंने जो अपनी फोर्सेस हैं उनको ग्रीनलैंड भिजवाने से इनकार कर दिया, क्योंकि ये बात हो रही थी कि जी ग्रीनलैंड तमाम नेटो के रुकन ममालिक जो हैं वो फौरी तौर पे अपनी मिलिट्री को पहुंचाएं और हमने इसको हर सूरत प्रोटेक्ट करना है, और कहीं से भी ये मैसेज नहीं जाना चाहिए कि हम ग्रीनलैंड के साथ नहीं खड़े हैं। तो ये भी सुन लीजिए, बड़ा इंटरेस्टिंग एक आपको फैक्ट। फ्रांस ने भिजवाए अपने फौजी, जर्मनी ने भी भिजवाए अपने फौजी, लेकिन जो नंबर आप सुनेंगे तो आपको बहुत हैरत होगी कि ये क्या मजाक हो रहा है। फ्रांस ने अपने 15 फौजी भिजवाए और जर्मनी ने अपने 13 फौजी भिजवाए। सो इसी से अंदाजा लगा लें कि इफ दिस इज नॉट अ जोक देन व्हाट इज। सो आप मुझे बताइए कि 15, 13, 10, 12 इन फौजियों से क्या आपको लगता है कि अमेरिका का रास्ता रुक सकता है? क्या वो प्रेसिडेंट ट्रंप को रोक पाएंगे? जैसे वो वेनेजुएला के सदर को अगवा करके ले गए, तो क्या यहाँ पे कुछ मुश्किल है उनके लिए? क्या यूरोपीय ममालिक अपनी बाकायदा तमाम फौजें वहाँ भेज देंगे? तो नहीं, 12, 13, 11, 15 ये फौजी कुछ भी नहीं कर सकेंगे। और यही वजह है, इटली के वजीर दिफा ने भी यही बात की है कि हम अपनी जो फौज है उसको ग्रीनलैंड नहीं भिजवाएंगे। आप अमेरिका के बयानात में सख्ती भी देख रहे हैं, और आपको सुन के ये हैरत भी होगी कि जो जर्मनी ने अपने फौजी भिजवाए थे जिनकी तादाद 13 थी, उन्होंने वो फौजी वापस भी बुलवा लिए हैं, वो भी वहाँ से भाग के छोड़ छाड़ के जा चुके हैं।
سو یقینی طور پہ امریکہ کے لیے اس وقت ان کا راستہ روکنے والا کوئی نہیں ہے، اور آپ کو جو یورپی یونین ہے یا نیٹو کے رکن ممالک ہیں ان کی طرف سے منافقت ضرور نظر آتی ہے۔ جب وینزویلا کے صدر کا اغوا، جیسے میں نے کہا کہ ہوا، تو اس پہ بھی آپ کو تمام ان ممالک کے سربراہان کی طرف سے باقاعدہ بتایا گیا کہ انٹرنیشنل لاز کی وائلیشن ہے۔ عالمی قوانین کے ایکسپرٹ ہیں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر، ان سے بھی ریسنٹلی اس پہ بات ہوئی تو انہوں نے تھوڑا آئیں بائیں شائیں کی، اور جب ان سے بہت زیادہ انسسٹ کیا گیا ان کو اس پہ بات کرنے کے لیے کہ جی گرین لینڈ کے معاملے پہ آپ کیا کہیں گے، فوجی بھجوانے کی بات ہوئی، یہ تمام تر سوالات ان سے صحافیوں نے کیے، تو ان کا جواب بڑا سمپل تھا۔ انہوں نے کہا کہ جی ان کے پاس اتنی ڈیٹیلز ابھی ہیں ہی نہیں۔ سو آپ اسی چیز سے اندازہ لگا لیں کہ کیسے اجتناب کیا جا رہا ہے کسی قسم کے رسپانس کو اس وقت سامنے لانے کے لیے۔ اور آپ کو جو بھی یہ نیٹو کا مشترکہ اعلامیہ جو جوائنٹ کمیونیکے نظر آتا ہے، اس میں آپ کو امریکہ کو ڈائریکٹ تنقید کرتے ہوئے یا امریکہ کی پالیسی کا کوئی ذکر نظر نہیں آتا۔ یہ بتایا جاتا ہے تلخی ہوگی، یہ بتایا جاتا ہے کہ جی حالات خراب ہو جائیں گے، یہ بتایا جاتا ہے کہ جی اگر اس وقت یہ معاملہ نہ رکا تو پھر آگے اور ممالک کی طرف بڑھے گا، لیکن امریکہ جو ہے وہ بڑا سمپل سا آپ کو اس پہ جواب دے دیتا ہے، کیونکہ آپ کی اس وقت خود کی کلیئرٹی نہیں ہے، آپ یو ایس کی پالیسی کو تنقید نہیں کر رہے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی نیٹو کا جو اتحاد ہے وہ خراب ہو سکتا ہے، تو امریکہ آپ کو بڑا کلیئرلی یہ بتاتا ہے کہ جی ہم ہی نیٹو ہیں، امریکہ ہی نیٹو ہے، اور اگر امریکہ نہیں ہوگا تو پھر نیٹو کا وجود ختم ہو جائے گا۔ یہ سگنلنگ ہے جو اس وقت یو ایس کی طرف سے کی جا رہی ہے۔ بہت ممالک ہیں، گرین لینڈ کی، ڈنمارک کی بات کریں گے، ساتھ دینے کا ذکر کریں گے، ساتھ کھڑے ہونے کا ذکر کریں گے، لیکن پھر پلٹ کے واپس وہی امریکی اسکرپٹ پہ چلنا شروع کر دیں گے، اور اس سے آپ کو واقعی ایسا لگ رہا ہے کہ اس وقت یو ایس کے لیے راستہ بڑا کلیئر ہے۔ اور یورپ کے جتنے ممالک ہیں، جب وہ یوکرین کے معاملے پہ اکٹھے نہیں ہو پائے، جو کہ سب سے بڑا خطرہ وہ محسوس کرتے ہیں روس سے، رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن سے، تو اگر یوکرین کے معاملے پہ اگر آپ کو وہ یونٹی نظر نہیں آتی ہے تو آپ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ گرین لینڈ کے معاملے پہ آئے گی، وینزویلا کے معاملے پہ نہیں آئی، جن کے صدر کو وہ اغوا کر کے چلے گئے۔ سب لوگوں نے کہا انٹرنیشنل لاز ہمارے جو ہیں وہ یہاں پہ ملیا میٹ ہو گئے، لیکن آپ کو عملی طور پہ کوئی ملک بھی امریکہ کے سامنے کھڑا ہوتا دکھائی نہیں دیتا۔ پر اگر یہی آپ حالات دیکھیں تو آپ کو بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو الائنسز بنے ہوئے ہیں، یہ جو بلاکس بنے تھے، جس بھی مقصد کے لیے بنے تھے، چاہے وہ نیٹو ہو یا یورپین یونین ہو، یہ بڑی جلدی شاید اپنے زوال کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور بہت جلد ان کا اختتام بھی ہو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ You are watching Apna Watan.